या साहिब ज़मान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलाम वत्तहिय्यतु वल इकराम सय्यदना व मौलाना व शफीय ज़ुनूबिना अबिल क़ासिम मुहम्मद। सफ़र इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मक्के से जानिब इराक़। और आप मक्के में किन बातों की तबलीग करते रहे? जितने भी लोग थे वो इसी जस्तजू में थे और यही पूछते थे कि क्या हो रहा है, फ़र्ज़ंद नबी का क्या प्रोग्राम है, ये कहाँ जाना चाहते हैं, इतने अरसे से मक्के ही में क्यों बैठे हुए हैं। ज़ाहिर है जितने लोग थे, जितने जहन थे, उतनी आरा थी, उतनी बातें थी कि 4 महीने गुजर गए, ये कोई इक़दाम नहीं कर रहे हैं, इनका क्या प्रोग्राम है, क्या इरादा है। यहाँ तक कि आहिस्ता आहिस्ता वो अज़ीज़ व अक़रबा कि जिनको आपने मदीने में छोड़ दिया था, यानी वो आपके करबला के अंसार में न थे, वो भी आहिस्ता आहिस्ता मक्के की तरफ उन्होंने रुख करना शुरू किया। और इन आने वालों में हज़रत मोहम्मद हनफिया, हज़रत अब्दुल्ला इब्न जाफ़र और अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर, अब्दुल्ला इब्न उमर और हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास जैसी नामवर हस्तियाँ भी मौजूद हैं। ये यहाँ आए, इमाम से बातें की, मुख्तलिफ़ मौज़ूआत बातें होती रहीं। इनमें अब्दुल्ला इब्न उमर ने तो ये कहा कि फ़र्ज़ंद रसूल आप सफ़र इराक़ इख्तियार ना करें और जो हुकूमत है उस हुकूमत से इख्तलाफ के बावजूद भी आप कोई कदम ना उठाएं। अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर ने कहा कि फ़र्ज़ंद रसूल आपका क्या प्रोग्राम है, आप आइंदा आपका क्या अमल होगा, आइंदा आपका क्या इक़दाम होगा। इमाम आली मकाम ने इनको यही जवाब दिया कि जो अल्लाह की मर्ज़ी, जो अल्लाह की मशीयत वही होगा। लेकिन जब मोहम्मद हनफिया ने, जब हज़रत अब्दुल्ला इब्न जाफ़र ने और जब हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास ने मौला से सवाल किया तो मौला ने ये कहा कि देखो, अगर मैं किसी भी जगह जाकर छुप जाऊंगा तो मुझे बनु उमय्या वहाँ से ज़रूर निकाल लेंगे। लिहाजा मैं वो काम करूँगा कि जो दीन खुदा की अज़मत को बढ़ाने में मुआविन साबित होगा। मेरा कोई कदम ऐसा नहीं होगा जो मर्ज़ी इलाही के ख़िलाफ़ होगा। मेरा हर कदम जो उठेगा वो इस्लाम की शान को दोबारा करेगा, वो मेरे नाना के दीन की अज़मत को बढ़ाएगा और वो तौहीद की दुनिया भर में तौहीद के बारे में वो एक मीनारे नूर साबित होगा मेरा अमल। तो मैं वो अमल करूँगा कि जो अमल अल्लाह पसंद करता है। इस मौके पर जब अब्दुल्ला इब्न अब्बास ने ये कहा कि मौला, अगर आप जा रहे हैं इराक़ का सफ़र लाजमी इख्तियार करना है तो औरतों और बच्चों को आप क्यों लेके जा रहे हैं? औरतों और बच्चों को यहीं छोड़ दीजिए, आप सिर्फ मर्दों को लेके जाइए। तो लिखा है कि जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, जनाब उम्मे कुलसूम और दीगर ख़वातीन इस्मत ने ये कहा कि ए अब्दुल्ला इब्न अब्बास, क्या तुम भाई और बहन में जुदाई डालना चाहते हो? तुम चाहते हो कि हुसैन इराक़ चले जाएं और हम यहीं रह जाएं? अब्दुल्ला इब्न अब्बास, ऐसा ना करो, हम हुसैन के बग़ैर एक दिन भी ज़िंदा नहीं रह सकते। ये तमाम के तमाम ज़माना गुज़र रहा है और आखिर ज़िल हज का ज़माना आया। ज़िल हज का ज़माना आया, अब फिर लोग तमन्नाई हैं,
दुश्मन भी हैं, दोस्त भी हैं। दुश्मन ये देखने आ रहे हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का अगला कदम क्या होगा, दोस्त ये देखने आ रहे हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जान को कहाँ ज़रर है और कहाँ आपकी जान महफूज है। इसलिए आ रहे हैं दोस्त कि चाहते हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दुनिया में बाक़ायदे हयात रहें। दुश्मन आ रहे हैं ये देखने के लिए कि हुसैन का आइंदा कदम क्या है, क्या होने वाला है। वो ये चाहते थे कि इमाम आली मकाम यजीद के ख़िलाफ़ अलाम बगावत बुलंद कर देंगे, लेकिन हुसैन जानते थे कि मेरा हर कदम वो होगा कि जो अल्लाह की मर्ज़ी होगा, जिसमें रसूलुल्लाह की नबूवत की बेहतरी होगी, जिसमें रसूलुल्लाह की नबूवत को और 4 चांद लग जाएंगे। कोई ऐसा काम नहीं होगा कि जो खिलाफ नबूवत हो, जो खिलाफ वहदानियत हो। तो इमाम आले मकाम वक्त गुज़रता गया और ज़िल हज आ गया। ज़िल हज के महीने में इमाम के तेवर कुछ और थे, इमाम का मिजाज कुछ और था। इमाम ने अपने करीबी अकरबा जिनको लेकर आए थे आप मदीने से, उनसे कहा, एक दिन पहले कहा कि कल हम एहराम हज बांधेंगे। सब ने एहराम हज बांध लिए। इमाम आली मकाम ने भी एहराम हज बांध लिया। इमाम आली मकाम हज के एहराम में आ गए। मौला अब्बास हैं, हज़रत अली अकबर हैं, हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन हैं, हज़रत औन मोहम्मद हैं, हज़रत कासिम हैं, आपके दीगर अंसार हैं कि जो आपके साथ मदीने से आए थे वो हैं। कुछ वो लोग भी हैं कि जो मक्का से आपके साथ शरीक हुए थे, उन्होंने भी एहराम बांध लिए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने एहराम बांधा और एहराम बांधने के बाद आप चाहते थे कि 8वीं को आप जो है वो मनासिके हज को अदा करना शुरू कर दें कि आपने अचानक कहा कि सब लोग, जिन लोगों ने एहराम हज की नीयत की है, वो एहराम हज की नीयत के बजाय वो अब नीयत करें कि उन्हें उम्रा करना है, उम्रे पर आ जाएं। सब ने उम्रे का हज कर लिया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हज के इरादे को तब्दील कर दिया और उम्रे का इरादा कर लिया, उम्रे की नीयत कर ली। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उम्रा बजा लाए और उसके बाद जब आपसे सवाल किया गया कि फर्जंद रसूल ये हज की नीयत करके, हज का इरादा करके आपने अचानक उम्रे का क्यों फ़ैसला कर लिया, तो आपने फरमाया कि मेरे इल्म में ये बात आई है, यानी इल्म इमामत में ये बात आई है कि मेरे कत्ल के लिए यजीद ने शाम से कुछ लोगों को भेजा है जो हाजियों के लिबास में हैं, जो हाजियों के लिबास में हैं, लेकिन दरअसल वो सब के सब यजीद के जासूस हैं। यजीद चाहता है कि मक्के की सरजमीन में, ख़ास हरम के अंदर, ख़ास खाने काबा के अंदर हुसैन को कत्ल कर दिया जाए और फिर ये कह दिया जाए कि न जाने किसने हुसैन को कत्ल कर दिया। किसी पर इल्ज़ाम नहीं आएगा, किसी एक आदमी पर सैकड़ों हज़ारों आदमी इसमें शरीक हो जाएंगे और कत्ल कराने वाला इस जुर्म से बच जाएगा। इमाम आली मकाम नीयतों को जान रहे थे। इमाम आली मकाम ने फरमाया, खुदा की कसम, हुसैन इस हरम मुक़द्दस से चंद कदम दूर कत्ल होना पसंद करेगा, लेकिन ये पसंद नहीं करेगा कि हुसैन का खून इस हरम मुक़द्दस में बहाया जाए। हुसैन इसे हरगिज़ पसंद नहीं करता। और देखिए, इमाम आली मकाम ने जो जुमला कहा था कि मैं नहीं चाहता कि मेरा खून हरम मुक़द्दस में गिरे, मैं चाहता हूँ कि हरम से कुछ कदम दूर कत्ल कर दिया जाऊँ, लेकिन हरम में कत्ल न हूँ। इमाम आली मकाम का ये जुमला मुस्तकबिल की खबर दे रहा था। इमाम आले मकाम की निगाहें देख रही थी कि अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर ने इसी खाने काबा में पनाह ली हुई है, फ़ौजों ने हिसार किया हुआ है, फ़ौजें चाहती हैं अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर को कत्ल कर दें। अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर अपना मुहासरा ख़त्म करने का कहते हैं, लेकिन तलवार नहीं फेंकते और नतीजे के तौर पर अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर
خانہ کعبہ کے اندر قتل ہو جاتے ہیں۔ امام عالی مقام کی نگاہیں جو دیکھ رہی تھیں وہ نگاہیں عام نگاہیں نہیں دیکھ سکتی، نہ عبداللہ ابن زبیر دیکھ سکتے ہیں، نہ کوئی اور شخص دیکھ سکتا ہے۔ امام عالی مقام نے حج کو عمرے سے بدل دیا اور اپنے تمام ساتھیوں سے کہہ دیا کہ ہم سفر عراق اختیار کر رہے ہیں۔ اب کیا تھا، جس طرح اہتمام مدینے میں ہوا تھا کہ سواریاں لائی گئی تھیں، ناکوں پر عماریاں سجائی گئی تھیں، اسی طریقے سے مولا عباس علیہ السلام، مولا علی اکبر، مولا امام زین العابدین، جناب اون محمد، جناب قاسم، دیگر تمام بنی ہاشم کے افراد، حضرت عقیل کی اولاد، تمام کے تمام افراد جمع ہوئے۔ انہوں نے عماریوں کا اہتمام کیا، عماریوں کو تیار کیا، عماریاں رات بھر میں تیار ہوئیں۔ دوسرے دن امام عالی مقام نے 9 ذی الحج کو سفر اختیار کیا۔ آپ چلے مکے سے، آپ چلے کربلا کی، عراق کی جانب چلے، مکے سے عراق کی جانب آپ نے سفر اختیار کیا۔ امام حسین علیہ السلام چلتے رہے۔ اس کے بعد جب منزلیں گزرتی رہیں اور بہت سی منزلیں گزرنے کے بعد کچھ لوگ آتے ہوئے نظر آئے کوفے کی طرف سے، تو امام نے پوچھا کہ یہ بتاؤ کہ کوفے میں کیا عالم ہے، کوفے میں کیا حال ہے، کوفے کی کیفیت کیا ہے۔ تو اس موقع پر جس شخص کا ذکر ملتا ہے، جو شخص امام سے آ کر ملا ہے اول، اس شخص کا نام ہے فرزدق، جو بہت معروف شاعر ہے اپنے عہد کا اور محب اہل بیت ہے۔ فرزدق نے کہا، اے فرزند رسول، خبریں اچھی نہیں ہیں، اہل عراق کے دل آپ کے ساتھ ہیں لیکن تلواریں بنی امیہ کے ساتھ ہیں۔ امام علی مقام آگے بڑھے تو ایک مرتبہ پوچھا، کسی آنے والے سے پوچھا، کیا خبر ہے، سب خیریت تو ہے، کوفے میں کیا کیفیت ہے؟ آنے والے نے کہا، فرزند رسول، خیریت نہیں ہے، آپ کے بھائی، آپ کے سفیر، آپ کا قاصد حضرت مسلم بن عقیل کو شہید کر دیا گیا ہے۔ یہ خبر امام عالی مقام نے کس طرح برداشت کی، لیکن جو ہی یہ خبر خواتین عصمت سرا میں پہنچی، ایک کوہرام بپا ہو گیا، ایک عجیب کیفیت طاری ہو گئی، بیویوں نے گریہ وزاری شروع کیا۔ ایک مرتبہ حضرت مسلم کی بیٹی امام عالی مقام کے قریب آئی، امام عالی مقام نے سر پر ہاتھ رکھا اور سر پر ہاتھ رکھنے کے بعد ایک مرتبہ لکھا ہے کہ 2 بالیاں اس بچی کے کان میں پہنائیں۔ بچی نے کہا، اے چچا جان، اے امو مکرم، آج آپ ہمارے ساتھ ایسا برتاؤ کر رہے ہیں کہ جیسے کوئی یتیمہ کے ساتھ برتاؤ کرتا ہے۔ یہ سن کر امام عالی مقام سے برداشت نہ ہو سکا، ایک مرتبہ آنکھوں سے آنسوؤں کے کچھ قطرے گرے۔ امام نے کہا، ہاں اے بیٹی، تم نے صحیح محسوس کیا، آج سے بیٹی تمہارا باپ میں ہوں، تمہارا باپ مسلم شہید ہو گیا ہے۔ امام عالی مقام نے قیام کیا اس مقام پر، سب کو اس خبر سے آگاہ کیا۔ حضرت مسلم بن عقیل کے بھائی بہت زیادہ رنجیدہ تھے۔ امام عالی مقام نے سب کو سمجھایا، کہا، یہ اللہ کے دین کی راہ میں ہماری پہلی قربانی ہے۔ مسلم بن عقیل کی قربانی ہماری قربانی سے قبل وہ قربانی ہے کہ جو نقابت کر رہی ہے، جو نیابت کر رہی ہے ہماری قربانی کی۔ مسلم بن عقیل نے وہ شہادت پیش کی ہے جو شہادت عظمیٰ کی نیابت کر رہی ہے۔ امام عالی مقام آگے بڑھتے رہے۔ امام عالی مقام چاہتے تھے کہ امام عالی مقام کوفہ جائیں، ان لوگوں کے پاس جائیں کہ جن لوگوں نے آپ کو خطوط لکھے تھے کہ آپ تشریف لے آئیے، ہمارا کوئی امام نہیں ہے، ہمارا کوئی ہادی نہیں ہے، ہمارا کوئی رہبر نہیں ہے، آپ یہاں تشریف لائیں۔ امام چاہتے تھے کہ کوفہ کی جانب آپ اپنے کاروان کو موڑیں، لیکن کوفہ سے پہلے ایک بہت بڑی ایسا مقام آیا کہ جہاں ابن زیاد کی فوجوں نے پڑاؤ ڈال رکھا تھا، اور ابن زیاد کی فوجوں نے کہا، خود ابن زیاد نے کہا کہ اس راستے پر حسین کو نہ آنے دینا، حسین بڑی مشکل سے ہمارے شکنجے میں آئے ہیں،
ہمارے جال میں آئے ہیں۔ حسین کو کوفے کی راہ پر نہ آنے دینا، بلکہ ایک ایسی طرف لے جاؤ کہ جو بے آب و گیاہ میدان ہو۔ حسین کو وہاں لے کر جاؤ جہاں دور دور تک پانی اور سبزے کا نام و نشان نہ ہو۔ ابن زیاد کی فوجوں نے اس پر عمل شروع کیا اور حسین کی فوجوں کو حسین کے مختصر سے لشکر کو گھیرنا شروع کیا۔ امام علی مقام کا لشکر بجائے کوفے کے اس جانب چل پڑا کہ جو کربلا کا مقام کہلاتا ہے، جس مقام کو کربلا کہتے ہیں۔ یہاں امام علی مقام نے دریائے فرات کے قریب مولا عباس نے، مولا علی اکبر نے بیویوں کے خیموں کو لگا دیا۔ خیمے لگا دیے گئے اور پانی بھی تھا، سبزہ بھی تھا، یہ خیمے لگا دیے گئے۔ لیکن کچھ وقت گزرنے کے بعد لکھا ہے کہ ایک شب ہی گزری تھی کہ صبح کو لشکر آ گیا اور لشکر نے کہا کہ یہ خیمے فرات کے قریب نہیں لگ سکتے، یہاں خیمے یزید کی فوج کے خیمے لگیں گے۔ ایک مرتبہ جناب عباس کو جلال آ گیا، جناب عباس نے تلوار کھینچ لی، جناب حضرت علی اکبر نے تلوار کھینچ لی، جناب اون محمد نے تلواریں کھینچ لی، جناب قاسم نے تلوار کھینچ لی۔ ایک مرتبہ امام حسین علیہ السلام نے آواز دی، اے بھیا عباس، ابھی جنگ کا وقت نہیں ہے، ابھی تلوار کے جوہر دکھانے کا وقت نہیں ہے۔ اے عباس، ان خیموں کو یہاں سے اٹھا لو، ان خیموں کو یہاں سے بڑھا دو، ان خیموں کو یہاں سے نکال لو۔ ہم نہیں چاہتے کہ کل آنے والا مورخ یہ لکھے کہ یہ جنگ پانی پہ جنگ ہوئی تھی۔ اگر فرات کے کنارے اس وقت یہ جنگ ہو جاتی، یعنی پہلی محرم کو، دوسری محرم کو یہ جنگ ہو جاتی، تو مورخ یہ لکھتا کہ حسین پانی حاصل کرنا چاہتے تھے، اس لیے یہ جنگ پانی کی جنگ تھی، یہ جنگ حسین نے پانی کی خاطر جنگ لڑی تھی۔ عباس نے خیموں کو وہاں سے ہٹا کر دور فرات سے خیموں کو لگا دیا۔ امام حسین علیہ السلام نے شکر خدا کیا، اے پروردگار، تیرا احسان ہے، تیرا شکر ہے کہ فرزند رسول اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا۔ 2 محرم کے بعد اب انشاءاللہ تعالی وہ وقت آئے گا کہ جب حسین اپنی قربانی پیش کرے گا، اپنے جوانوں کی قربانی پیش کرے گا، اپنی اولاد کی قربانی پیش کرے گا، اپنے دوست، اپنے احباب، اپنے اقربا کی قربانی پیش کرتے ہوئے تیری بارگاہ میں سرخ روح ہوگا۔ صاحب زمان یا صاحب زمان، منتظر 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 اللہ چل یا امام۔